बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। पाकिस्तान के सियासी लीडर इतने ताकतवर हैं कि उनके पार्टी के दिगर रहनुमा और कारकुनान उनकी बात को रद्द नहीं कर सकते, और यही वो पहलू है जिसकी बुनियाद पर पार्टी लीडर सुप्रीम हो जाता है और दिगर ओहदेदारान, सीनियर साथी और कारकुनान सिर्फ माइनस होकर रह जाते हैं, और वो सिर्फ अपने सुप्रीम लीडर की बात को तस्लीम करना ही पार्टी में रहने के लिए खामोशी इख्तियार करते हैं। तो इस पर तफसील से बात करते हैं। हम बात करेंगे पीपल्स पार्टी के रहबर बिलावल भुट्टो जरदारी और उनके वालिद आसिफ अली जरदारी की। अब पीपल्स पार्टी के अंदर सूरत हाल यह है कि पीपल्स पार्टी के जितने भी रहनुमा, कारकुनान और दिगर ओहदेदारान हैं, वो कहने को तो पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी भी मौजूद है, लेकिन हतमी फैसला वही होता है जो आसिफ अली जरदारी या बिलावल भुट्टो जरदारी की सोच के मुताबिक होता है। बड़े बड़े रहनुमा मौजूद है, बड़े बड़ी कद आवर शख्सियात पीपल्स पार्टी के अंदर मौजूद हैं, लेकिन हतमी फैसला आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी का होता है। गो पीपल्स पार्टी के अंदर जमहूरी हवाले भी मौजूद हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के दौर में भी और जुल्फ़कार अली भुट्टो के दौर में भी ऐसे कादावर रहनुमा मौजूद थे जो अपनी बात कर गुजरते थे, लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। गो पीपल्स पार्टी के ये रहनुमा बड़े कादावर है, लेकिन वो आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी की दी हुई गाइडलाइंस और बात को ही हतमी तस्वर करते हैं। पिछले दिनों जो वाकयात हुए उनमें भी बड़े सारे रहनुमा, जिनमें एतजाज अहसन और लतीफ़ खोसा ने डिनाई किया। गो एतजाज अहसन के मुतालिक तो कोई ऐसी बात सामने ना आई, लेकिन लतीफ़ खोसा को उनका जो ओहदा था उनसे महरूम रखा गया, क्योंकि लतीफ़ खोसा कह रहे थे कि वो हकीकी अब पार्टी हैं। लेकिन इस दौरान नौजवान सियासतदान जो बिलावल भुट्टो जरदारी के स्पोक्स पर्सन भी रहे, मुस्तफ़ा नवाज खोखर, उन्होंने पार्टी की पॉलिसी से इनहराफ करते हुए सबसे पहले तनकीद भी की और फिर पीपल्स पार्टी की दी हुई सीनेटरशिप से उन्होंने इस्तीफा दिया और कहा कि चूंकि पार्टी में रहकर वो अपने जज्बात का इजहार नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने बेहतर समझा कि वो पार्टी से अलग रास्ता इख्तियार कर ले। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून का ऐसा सुप्रीम लीडर है, सब ओहदेदारान, कारकुनान उनके ताबे हैं। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से लेकर और निचली सतह की क़यादत तक सब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के ताबे हैं। जो मियां नवाज शरीफ उन्हें पैगाम देते हैं और जो गाइडलाइन देते हैं वो उन पर अमल करते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अब लंदन में बैठकर सारे अमूर की कमार करते हैं और मुस्लिम लीग नून में होने वाली वाकयात उन पर भी गहरी नज़र रखते हैं और अपनी गाइडलाइन के मुताबिक वो पार्टी को चला रहे हैं। और उनके मुखालफिन कहते भी रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ लंदन में बैठकर पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा ले रहे हैं। ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पार्टी पर ग्रिप है, वो जो भी ऐसा अहकाम या हुक्म जारी करते हैं उनके ओहदेदारान और कारकुनान उनको तस्लीम करते हैं, और कोई इक्का दुक्का शख्सियत होगी जो मियां नवाज शरीफ की गाइडलाइन के मुताबिक उन हदायत पर अमल ना करे, लेकिन वो
اپنی پارٹی کے سپریم لیڈر ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو منوایا بھی ہے، جس طرح زرداری پیپلز پارٹی کے سپریم لیڈر ہیں، وہ جو کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے۔ تو دوسری جانب ہم آتے ہیں تحریک انصاف کے چیئرمین قاسم کے ابو کے متعلق۔ ان کی گرپ ان سب سے زیادہ مضبوط رہی۔ پیپلز پارٹی میں بھی کچھ آوازیں اٹھتی تھیں، مسلم لیگ نون میں سے بھی کچھ آوازیں اٹھتی تھیں، لیکن قاسم کے ابو کی پارٹی میں کسی بھی رہنما کو اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ قاسم کے ابو کو کسی بھی لائن پر لگا سکیں۔ وہ جو حکم دیتے تھے، ان کی کور کمیٹی بھی موجود تھی، ان کے دیگر مشاورتی دوست بھی موجود تھے، لیکن فیصلہ وہی ہوتا تھا جو قاسم کے ابو کرتے تھے، اور اسد عمر سے لے کر عام کارکن تک کسی کو بھی اتنی جرت نہ تھی کہ وہ قاسم کے ابو کے کسی فیصلے کی مخالفت کر سکے۔ اب جب 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں تو اسد عمر سمیت دیگر بڑے اہم رہنما ہیں جو طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہماری بات نہیں سنی جاتی تھی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب قاسم کا ابو انہیں کوئی گائیڈ لائن دے رہا تھا یا ان کا حکم یا ہدایت کو وہ جب تسلیم کرتے تھے، تو پھر اس وقت ان کا سامنا کیوں نہیں کرتے تھے، انہیں جواب کیوں نہیں دیتے تھے؟ تو پاکستان کی سیاست کا دوستو حال یہ ہے کہ یہ اپنے قائدین کے گرد گھوم رہی ہے۔ عوام کی محبت بھی اگر کوئی رہنما نعرے لگانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ بھی اپنے قائدین کی طرف دیکھتا ہے کہ ان کے قائدین کا موڈ کیا ہے، اس موڈ کے مطابق ہی وہ بات کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو سیاسی اکابرین ہیں وہ اپنے رہنماؤں اور کارکنان کو اتنی گرپ میں رکھتے ہیں کہ وہ جرت نہیں کرتے کہ ان کے سامنے بول سکیں۔ پاکستان میں اصل تبدیلی اس وقت ہی آئے گی جب سیاسی رہنما، سیاسی قائدین بھی اپنے اندر کوئی ایسا جمہوری سسٹم بنائیں تاکہ سب کو بولنے کا حق ملے، ہر بندہ اپنی رائے کا اظہار کر سکے۔ جب بہت ساری آراء اکٹھی ہوتی ہیں تو بڑے سارے مسائل کے حل بھی سامنے آ جاتے ہیں، ان کے حل بھی نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ ثابت ہوا کہ قاسم کا ابو میاں محمد نواز شریف، آصف علی زرداری، ان کی اپنی پارٹی پر مکمل گرپ تھی، لیکن 9 مئی کے واقعات نے قاسم کے ابو کو پریشان ضرور کیا ہے۔ ان کے بہت سارے بازو جو ان کی بات مانتے تھے وہ اب ان کے ساتھ نہیں رہے اور وہ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن اب یہ باتیں کرنا انہیں زیب نہیں دیتا۔ اگر انہوں نے کوئی باتیں کرنی تھی تو وہ قاسم کے ابو کو اس وقت کہتے جب وہ اس کی پارٹی میں موجود تھے اور حکومتی اثرات کو انجوائے کر رہے تھے۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔